इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि लहजा हो और आपका झिड़कियां वन नहीं। ये इस्लाम नहीं, इस्लाम के अंदर तो झिड़कियां है ही नहीं। आपका लहजा चल छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, मत कीजिएगी बात। रोजा है हमारा आज, और रोजा रखने वाला देखिए, हम रूह अफ़ज़ा फ्रीज में पड़ा हुआ है, शरबत फ्रीज में पड़ा हुआ है, फ्रूट दोपहर से भर के, बल्कि कल से परसों से पूरी फ्रीज भरी हुई, खानों की खुशबू आ रही है। क्यों नहीं खाते? सच बोलना, क्यों नहीं खाते? रोजा है, अल्लाह ने मना किया, नहीं खाते, यही है ना। अल्लाह ने मना किया, अगर खा लेंगे तो रोजा टूट जाए, सही यही है। तो खुद का कमाया, खुद का पकाया, खुशबू से घर पूरा मुअत्तर, बल्कि छोटे छोटे बच्चे पूरा इंजॉय कर रहे होते हैं। इधर से खाना लेकर आएंगे, उधर से भागेंगे, सब कुछ घर में मचा होता है। अल्लाह की रहमत से जिनके घर में बच्चे हैं ना, उनके हाथ में देख करके मजीद कुछ नफ्स कहता भी है कि कुछ खा, नहीं खाता। अल्लाह की इज्जत की कसम, कोई मुसलमान नहीं खाता रोजे की हालत में, नहीं खाता ना, कोई नहीं खाता। क्योंकि हमें बस इतना ही सबक याद है कि खाने पीने से बचने का नाम रोजा है। आगे का सबक क्यों भूल गए? जो खाना हलाल था, जो खाना तो हलाल है ना, जो खाना हलाल था शव्वाल में, जो खाना हलाल था, बल्कि मगरिब के बाद, गुरूब के बाद जो खाना हलाल है, सुबह सादिक से पहले जो खाना हलाल है, बोलो रोजे की हालत में कितनी सख्ती से उससे बचते हैं, मेरा रोजा ना टूट जाए। तो हलाल खाने से बच गए, जो और वक्तों में, रोजे के अलावा वक्तों में जो खाना हलाल था, उससे इतनी सख्ती से बचे कि ठंडा शरबत भी आ गया तो नजर नहीं की, नहीं मेरा रोजा है। किसी ने पेश कर दिया, अगर नहीं चाय नहीं मेरा रोजा है, का बहुत पसंद है, चाय पसंद है लेकिन आज रोजा है, नहीं पिएंगे, बोलो होता है कि नहीं होता है? हलाल छोड़ दिया, क्यों? रोजा है यार। जो गीबत तो रोजे के अलावा भी हराम है, जो झूठ तो रोजे के अलावा भी हराम है, जो धोखा तो रोजे के अलावा भी हराम है, जो झगड़ा जो रोजे के अलावा भी हराम है। हलाल खाना बंद कर देते हो सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक, जो हराम रोजे के अलावा भी है उसको रोजे में क्यों नहीं छोड़ते? उसकी वजह यह है कि आपको बस इतना पता है कि मैं खा लूंगा तो रोजा चला जाएगा, पी लूंगा तो रोजा चला जाएगा। अब उससे बढ़कर मैं आपको कहता हूं, फुकहा तो यह कहते हैं कि गीबत करने के बाद भी रोजा आपका शरा के एतबार से, हुक्म के एतबार से, फिक़ह के एतबार से बाकी रहेगा, आप रोजेदार रहेंगे, जाहिरन आपका रोजा मुकम्मल हो जाएगा। मगर हकीकत में गीबत कर ली तो भी आपका रोजा चला जाएगा। आपका रोजे में माज़अल्लाह गोया के गीबत करना उतना ही बुरा है जितना खाना बुरा है, बल्कि मैं कहता हूं उससे ज्यादा, उससे ज्यादा। क्यों बुरा है? आओ, बुखारी शरीफ की हदीस है, सिहा में है, इस वक्त सही याद नहीं आता कि बुखारी शरीफ में है या कोई और दूसरी, अलबत्ता सिहा सित्ता में है। ये जो 6 किताबें ना, तो इनमें से किसी एक किताब में है, जहां तक मेरी कुव्वत हाफिज़ा मेरी रहनुमाई कर रही है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने सहाबा से कहा, रोजा रखो। क्या कहा? रोजा रखो, और जब तक मैं न कहूं उस वक्त तक कोई इफ्तार न करे। हुज़ूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस पाक मुफ्त में, जब तक मैं न कहूं उस वक्त तक कोई रोजा न खोले। अपनी जबान में मालेगा, रोजा न खोले जब तक मैं न कहूं। अब सब मुंतजिर हैं, सब मुंतजिर है कि हुजूर का हुक्म हो तुम इफ्तार करें, यानी रोजा कुशाई करें, रोजा खोलें। ऐसे में एक सहाबी बारगाह रिसालत में आए, अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर की औरतों ने भी रोजा रखा है, मेरे घर की औरतों ने भी रोजा रखा है, कि तो आका ये बताएं कि क्या अब वो रोजा खोल दे, अब वो रोजा कुशाई कर ले, उनकी रोजा कुशाई हो जाए, इफ्तार कर ले वो। हदीस पाक का मफहूम है कि उन्होंने रोजा कहां रखा, उन्होंने रोजा कहां रखा, बुला उनको बुलाया गया। अब बुलाने के बाद हुजूर अलैहि सलाम ने उन लोगों के सामने एक तश्त रखा, उन औरतों के सामने एक बर्तन रखा, तश्त का, इसमें उल्टी करो, तय करो, उल्टी करो। उन लोगों ने जब उल्टी की तो हैरत की इंतहा न रही देखने वालों की कि उस उल्टी के अंदर गोश्त के लोथड़े निकलना शुरू हुए, गोश्त निकलना शुरू हुआ उसके अंदर। अब हुजूर ने तो बतौर मोजज़ा बता दिया ना, आजकल तो कोई बता नहीं सकता। अब कोई बंदा सुबह सादिक से लेकर शाम तक भूखा रहे, उल्टी करे तो क्या निकलेगा? कुछ निकलना है, ज्यादा से ज्यादा कफ निकल सकते हैं या कड़वा पानी निकल सकता है, खाना तो नहीं निकलेगा। जिसकी भूख को इतना वक्त गुजर जाए, अच्छा एक चीज है, चले अगर खाना भी निकला तो सहरी में दही खाया तो दही निकलेगा, चावल खाया तो चावल निकलेगा। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि पालक खाई और निकल गया गोश्त, ये तो नहीं हो सकता। अब उन लोगों ने गोश्त नहीं खाया था, मगर निकला क्या? गोश्त। इसका मतलब यह था कि चोरी छुपे कहीं इन्होंने गड़बड़ की है। गोश्त तो घर में नहीं खाया, रोजे की शुरुआत की, लेकिन कुछ ना कुछ इनसे गड़बड़ हुई, इन्होंने कहीं छुप छुपा कर कुछ खा लिया। लेकिन हैरत यह थी कि वो औरतें भी उससे ज्यादा हैरत ज़दा थी
کہ یا اللہ ہم نے تو گوشت کھایا نہیں, گوشت نکلتا کیوں ہے, آیا کہاں سے. وہ پریشان ہو گئی, یہ گوشت آیا کہاں سے. سرکار نے ان کی پریشانی دور کی اور میرے غیب دان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تم لوگوں نے کسی مسلمان کی غیبت نہیں کی؟ کیا تم لوگوں نے کسی مسلمان کی غیبت نہیں کی؟ فلاں فلاں کی غیبت تم نے نہیں کی؟ انہوں نے کہا ہاں کی. فرمایا یہ وہ اسی گوشت کا لوتھڑا ہے, کیونکہ جو کسی مسلمان کی غیبت کرتا ہے گویا وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے, وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. یہ وہی انجام ہے. انہوں نے بکری کا, مرغے کا گوشت نہیں کھایا تھا, اونٹ کا گوشت نہیں کھایا تھا. یہ کیا, یہ گوشت کیوں نکلا؟ یہ غیبت کر کے جو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا تھا, یہ وہ گویا کہ بتایا جا رہا ہے حقیقت کے اندر اس کا. یہ حضور کی شان ہے, حضور علیہ السلام نے بتا دیا. تو اب سحری آپ بھی مونگ کی دال سے کریں یا کھیر سے کریں یا تری کے مسالے سے کریں, لیکن اگر آپ بیٹھ کر غیبت کرتے ہیں تو آپ نے بھی مرے ہوئے بھائی کا گوشت حلق کے نیچے اتار لیا. اب وہ تو حضور کا ظاہری دور تھا, حضور نے اگلوا دیا, اب کون اگلوائے گا؟ اب کون اگلوائے گا؟ یہ تو پیٹ جہنم کا دا بن رہا ہے. میں پھر کہتا ہوں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ غیبت سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, لیکن یہ ضرور کہتا ہوں روزہ ختم ہو جاتا ہے, روزے کی برکت ختم ہو جاتی ہے. کیوں بیٹھتے ہو؟ عادت بناؤ, اپنے روزے کا خیال کرو. جس کو روزے کی اہمیت پتہ چل جائے گی وہ کبھی روزے کی حالت میں نہ جھوٹ بولے نہ غیبت کرے. اور کوشش کر کے دیکھو, مشکل نہیں ہے, مشکل نہیں ہے. بس اپنی بات سمیٹتے ہوئے کہوں, اگر آپ کو یہ شیطان دل میں وسوسہ ڈالتا ہو, بہت مشکل ہے جھوٹ سے بچنا, بہت مشکل ہے غیبت سے بچنا, بہت مشکل ہے لڑائی جھگڑے سے بچنا, میں صرف آپ سے اتنا کہتا ہوں, بولو جھوٹ کے بغیر ہم زندہ رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ بتائیں مجھے آپ. بالکل رہ سکتے ہیں. غیبت کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ بالکل رہ سکتے ہیں. جھگڑے کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ بالکل رہ سکتے ہیں. کھانے کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں کہ نہیں؟ بولو, نہیں رہ سکتے. اگر ایک انسان کو کئی دن تک کے بھوکا رکھا جائے تو وہ بھوک کی وجہ سے مر جائے گا نا. اگر کئی دن تک اس کو کوئی کئی دن تک جھوٹ نہ بولے تو بولو وہ مرے گا؟ نہیں مرے گا. غیبت نہ کرے تو مرے گا؟ نہیں مرے گا. لیکن اگر کئی دن تک کھانا نہ کھائے, پانی نہ پیے, مرے گا کہ نہیں مرے گا؟ مر جائے گا. تو جس کھانے پینے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے, لیکن اگر ہم دل میں یہ بات لے لیں کہ ہمیں چھوڑ دینا ہے, بولو دل میں بات لیتے ہیں کہ نہیں کہ ہمیں چھوڑ دینا ہے؟ بولو چھوڑتے ہیں کہ نہیں چھوڑتے؟ 12 14 16 گھنٹے چھوڑ دیتے ہیں, کبھی کبھی 17 گھنٹے چھوڑ دیتے ہیں. وہی جو روزے کی حالت میں, جہاں جتنا لمبا روزہ ہے, کہیں کہیں تو مجھے پتا چلا کہ 22 گھنٹے کا روزہ ہے مہینے, یہی تو ہے نا. تو جب ہم نے یہ دل میں ٹھان لیا کہ روزے میں ہمیں کھانا نہیں کھانا ہے, اور ہم نہیں کھاتے, بولو کھاتے نہیں کھاتے, کتنے مواقعات نہیں کھاتے, کتنے مواقعات نہیں کھاتے, نفس ورگلاتے نہیں کھاتے. تو جب ہم حلال کھانے کو چھوڑ سکتے ہیں ٹھان کر کے کہ ہم نے نہیں کھانا ہے تو نہیں کھانا ہے, بلکہ ہمارے تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی چھوڑ دیتے ہیں روزے میں کھانا پینا. الحمدللہ مالیگاؤں میں ہمارے یہاں ماحول ہے, 10 12 سال کے بچے بچپنے سے روزہ رکھتے ہیں. اکثر گھروں میں بچپنے سے روزہ رکھتے ہیں, ماؤں کو دیکھا دیکھی. ہمارے یہاں اکثر بچوں کے روزے قضا نہیں ہے, بلکہ روزے کے معاملے میں ہمارے بچوں کی روزے قضا نہیں ہے. مالیگاؤں کا ماحول ہے یہ. لیکن آپ سے کہتا ہوں کہ جب روزے کی حالت میں ٹھان لیا کہ کھانا پینا بند کرنا ہے تو کر دیتے ہیں, تو روزے کی حالت میں یہ بھی ٹھان لو کہ جھوٹ اور غیبت بند, لڑائی جھگڑا بند, حرام کی طرف رغبت بند. سوچ کر تو دیکھو, تہیہ کر کے تو دیکھو, اللہ سے دعا کر کے دیکھو, پھر دیکھنا آپ کا دل جو چمکے گا نا, دل پر جو خدا کے انوار برسیں گے, جو روزے کی کیفیت اور لذت آپ کو ملے گی, افطار کے وقت جو آنسوؤں کی برسات ہوگی, پھر آپ دیکھنا اس کا لطف ہی الگ ہے. روزے کو حقوق کے ساتھ ادا کرنے کی لذت اور اس کا لطف ہی الگ ہے. سال بھر پھر اس کی برکتیں نصیب ہوگی. اور آپ سے تو یہ کہتا ہوں